अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू क्लासिक चैनल पर खुश आमदीद। आइए सुनते हैं रंगे आसमां किस्त नंबर 83। मुअज़्ज़िज़ सामीन से उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, शुक्रिया। जजीरे में रात की गहरी पड़ती तारीकी में वो तीनों कोहशिकन अज़्म और हौसलों के साथ सिहाक की जानिब पेशकदमी करते रहे, हत्ता कि वो जहाज़ के नज़दीक जा पहुंचे। जहाज़ तारीकी में गर्क था। ये बेहतरीन मौका है कुरीला कार्रवाई का, कैप्टन जेम्स ने जोश से मुर्तिश और सरगोशी का तासुर देती आवाज में कहा। आगे बढ़ते रहो, अली ने भी इसी अंदाज में कहा। अभी ये तीनों चंद ही कदम मजीद आगे बढ़े थे कि ज़माने ने एकदम रुकने का इशारा कर दिया। क्या हुआ? अली ने पूछा। श्श, आवाज मदम रखो, ज़मान बोला, और सामने जरा गौर से देखो। मुझे वहां कुछ लोगों के होले मुतहरिक महसूस हुए हैं। ज़मान की बात दुरुस्त साबित हुई। एक तरफ को झुके झुके जहाज में डेक पर इन्हें भी चंद इंसानी होलों की हरकत नजर आ गई। ओह, ये तो पहरे पर हैं। अली के मुंह से मध्यम अल्फाज बरामद हुए। न सिर्फ पहरे पर हैं बल्कि ये सब मुसल्ला भी लगते हैं, जेम्स बोला। कोई परवाह नहीं, दिखाई तो दे रही है ना। अब इन्हीं पर हमला करना होगा, ज़मान ने कहा। मेरा ख्याल हम तीनों एक साथ जहाज की तरफ बढ़ने के बजाय तीन अलग अलग समतों से आगे बढ़े। अली ने जंगी हिकमत अमली बयान कर डाली। इस पर साथ करते हुए पानी में उतर गए। खोखली शाखों का बंदोबस्त उन्होंने पहले ही कर रखा था। इसे मुंह में दबाकर और इसका सिरा पानी की सतह से ऊंचा करके वो पानी के अंदर ही अंदर तैरते हुए बिलाखिर जहाज तक जा पहुंचे। इसके बाद वहां से कप्तान गिरे हट के इन मुसल्लह पहरेदारों की नजरों में आए बगैर झूलते रस्सों की मदद से ऊपर चढ़ने लगे। बिलाशुबा ये इनका एक खतरनाक अमल कहा जा सकता था। अगर अर्शी पर मौजूद किसी भी पहरेदार की निगाह इन पर पड़ जाती तो वो आसानी से अपनी बंदूक से इनको निशाना बना सकता था। बदकिस्मती थी या फिर मंजिल करीब पाकर फौरन इसकी जानिब पेशकदमी करने का जुनून के ज़मान एक पहरेदार की नजर में आ गया। इसने वहीं से रेलिंग पर जरा झुककर अपनी बंदूक से धमाका कर डाला। ज़मान की चीख उभरी और अर्शे के करीब पहुंचती बुलंदी से वो नीचे गिरा। अथले पानी की सतह पर एक जोरदार छपाका हुआ और ज़मान अंदर डूब गया। बंदूक का धमाका और ज़मान की चीख ने अली को दहलाकर रख दिया। कैप्टन जेम्स के भी ओसान खता हो गए। अब अगले चंद लम्हात में इनका भी देख लिया जाना यकीनी था। अली को अपने साथी ज़मान की तशवीश हो रही थी। ज़मान की चीख पर इसका दिल डूब रहा था। इसके चश्मे तसव्वुर में अरीबा की सूरत रक्सा होने लगी, जो फूस की झोपड़ में ज़मान की मुंतज़िर थी। इन नाज़ुक घड़ियों में इसे फौरी फैसला करना था। इसने मिशन जारी रखने को तरजीह दी और अपनी रफ्तार तेज कर दी। यही कैप्टन जेम्स ने भी किया। वो दोनों जैसे ही अर्शे पर टिके तारीकी में बेवक्त कई बंदूकों ने शोलादार धमाके उगल दिए। इस बात की तवक्को थी, इसलिए अर्शे पर पांव रखते ही वो दोनों खुद को पहले ही गिरा चुके थे। खंजर और तलवार इनके हाथों में थी। वो दोनों मुख्तलिफ समतों में लुढ़क गए और बड़े बड़े लोहे के ड्रमों के अकब में चले गए। अली की तारीकी में घूरते हुए काबी नजरों ने दो बंदूकबार हेवलों को करीब आते हुए देख लिया था। इसने लात मार के एक ड्रम को परे धकेला। वो दोनों बिदक कर इस तरफ मुतवज्जो हुए और अली चीते जैसी बर्क रफ्तारी के साथ रेंगता हुआ इनके अकब में तुलू हुआ और तलवार का एक बार दुश्मन की पीठ पर किया। वो एक करी अंगेज चीख मारकर गिरा। दूसरा उछलकर पलटा ही था कि अली ने इसके सीने में भी तलवार पेवस्त कर दी। वो भी ठंडा पड़ गया। दोनों बंदूकें कब्जे में करते ही अली कैप्टन जेम्स की मदद को जा पहुंचा, जिधर वो एक हट्टे कट्टे मुलायम मल्लाह से नबरदो आसमा था। अली बहुत बर वक्त इसके पास पहुंचा था, क्योंकि ऐसे संगीन लम्हात में जेम्स के अकब में दो मल्लाह उभरे और जेम्स को निशाना बनाने के लिए परतोल ही रहे थे कि अली ने एक पर फायर कर दिया। वो चीख मार के गिरा। जेम्स चौंका। तब इसने अपने मध्य मुकाबिल के पहलू में खंजर से वार कर डाला। वो चीख मार के अपना पहलू पकड़े गिर पड़ा। बंदूक से मरने वाले का साथी अली को निशाना बनाने लगा था कि अली बिजली किसी फुर्ती के साथ बुर्जी की आड़ में चला गया और जेम्स को भी अपने साथ रगेर दिया। हट्टा कट्टा मल्लाह देखता ही रह गया, मगर झल्लाकर उसने फायर दाग डाला। रात के सन्नाटे में एक और भयानक चीख उभरी। ये कोनन था, जो इस फायरिंग की आवाज पर अपने कैबिन से बौखलाहट और परेशानी में ऊपर अर्शे पर आ गया था। इसके हमला ब्रिटिश आर्मी ऑफिसर जोस भी था। दो एक और लोग भी थे जो मामले को देखने के लिए निकल आए थे, लेकिन बदकिस्मती से कोनन कुछ ज्यादा ही जल्दबाजी का मुजाहरा कर बैठा और गोया क्रॉस फायरिंग की जद में आ गया। अली और जेम्स के हाथों में आतिशी असला आ गया था। सिहाक का कप्तान ग्रेहंट अपना बारूदी पिस्तौल लिए ऊपर आ चुका था। वो यही समझे हुए था कि शायद जजीरे के वहशी कबाइलों ने हमला कर दिया है। वो धड़ल्ले से अर्शे पर आया तो इसके बाकी मानदा आदमियों ने सूरत-ए-हाल से आगाह किया। जब ग्रेहंट को यह पता चला कि हमलावर जंगली वहशी नहीं बल्कि इन्हीं की तरह के बहादुर आदमी थे, जिसका माथा ठनका। लेकिन बावजूद इसके ग्रेहंट की समझ में ना आ सके कि ये लोग कौन हो सकते थे। वो धाड़ कर बोला, इन्हें ढूंढो और भून डालो इन्हें।
اور ساتھ اس نے دیگر ملاحوں کو بھی اوپر مدد کے لیے بلا لیا۔ علی اور جیمز برج کے پیچھے سے رینگتے ہوئے اس طرف کو بڑھنے لگے تو بیک وقت کئی ملاح ان پر چھلانگیں لگا دی۔ یہ حملہ اچانک تھا، وہ ان کے نرغے میں آ کر بے بس ہو گئے۔ انہوں نے ڈنڈے سونٹے یا جو بھی ان کے ہاتھ لگا تھا وہ ان پر برسا دیے۔ علی اور جیمز بالکل بے بس ہو گئے۔ تھوڑی دیر بعد ان کی مشکیں کس کر گرے ہنٹ کے سامنے ان کو اس کے کیبن میں پیش کیا گیا۔ گرے ہنٹ بڑی خشم آلود نظروں سے ان کی طرف گھورنے لگا۔ دیگر مذکورہ شخصیات بھی ماں جوزف کے وہاں موجود تھیں۔ ریٹا شوہر کی ہلاکت پر رونا دھونا مچا کر غشی میں مبتلا ہو گئی تھی اور اسے دوسرے کیبن میں چند ملاح سنبھالنے میں مصروف تھے۔ کون ہو تم لوگ اور ہم پر حملہ کیوں کیا؟ گرے ہنٹ نے زہر خن لہجے میں باری باری ان کے چہروں کی طرف گھورتے ہوئے سوال کیا۔ علی کے ہمراہ ایک انگریز کو دیکھ کر ان سب کو حیرت بھی ہوئی تھی، بالخصوص جوزف جو خود بھی بقول اس کے برٹش آرمی کا افسر تھا بغور کیپٹن جیمز کو تکے جا رہا تھا اور سخت قسم کے مخمصے کا شکار تھا۔ ہم لوگ بھٹکے ہوئے مسافر ہیں، علی نے دماغی چال چلتے ہوئے جواب دیا۔ مسافر، گرے ہنٹ زہریلے تن سے بولا۔ اس دوران جوزف نے مداخلت کرتے ہوئے اس سے کچھ کہنا چاہا تھا کہ گرے ہنٹ نے اسے ہاتھ کے اشارے سے خاموش کرا دیا اور علی کی جانب بدستور زہر خن نظروں سے گھورتے ہوئے غرا کر بولا، بھٹکے ہوئے مسافر تلواروں سے ایک پھنسے ہوئے جہاز پر اس طرح ہلّا بولتے ہیں؟ 30 برس ہو گئے مجھے سمندر گردی کرتے ہوئے، آسمان پر اڑتے پرندے دیکھ کر بتا سکتا ہوں کہ وہ خشکی ہیں یا پانی کے۔ سچ سچ بتاؤ، تم دونوں کون سے بحری ڈاکوں کے گروپ سے تعلق رکھتے ہو؟ آٹوما، بنگا یا پھر سپر سٹارز؟ کپتان گرے ہنٹ کو ڈاکوں کے گروہوں کے نام گنواتے سن کر علی فوراً جانچ کیا کہ اس کا سامنا کسی عام کپتان سے نہیں بلکہ کسی گھاگ آدمی سے ہے، اور وہ یہ بھی جانتا تھا کہ گرے ہنٹ نے اپنی آنکھوں سے انہیں جہاز پر ہلّا بولتے نہیں دیکھا تھا۔ لہٰذا وہ بھی مروب ہوئے بغیر بولا، یہ تمہاری غلط فہمی ہے جو ہمیں ایسا سمجھ رہے ہو۔ ہم خود بے خانمہ برباد لوگ ہیں۔ اس جہاز کو دیکھ کر ہم دونوں مدد کے لیے ہی یہاں آ رہے تھے کہ ہم پر بغیر پوچھے آتشی اسلحے سے حملہ کر دیا گیا۔ ہمارے ایک ساتھی کو بھی گولی مار دی گئی، ہمیں بھی غصہ آ گیا اور تلواریں ہمیں عرشے پر پڑی ہوئی ملی تھی۔ تم لوگ آواز دے سکتے تھے۔ تاریکی میں جہاز میں کوئی دکھائی نہیں دیا تھا۔ اس بار کیپٹن جیمز نے جواب دیا۔ وہ بھی اب علی کی حکمت عملی سمجھ چکا تھا اور اس نے بھی ویسا ہی موقف اور اندازی گفتگو اپنایا تھا۔ وہ آگے بولا، ہم یہی سمجھے تھے کہ یہاں ایک تباہ حال جہاز ہے جو طوفان میں گھر کر یہاں آن پھنسا تھا۔ تم کون ہو؟ جوزف نے گرے ہنٹ کے منع کرنے کے باوجود ازراہ تجسس جیمز سے سوال پوچھ دیا۔ میں برٹش آرمی کا ایک کیپٹن ہوں، میرا نام جیمز ہے۔ بلاخر جیمز نے اپنا تعارف کرایا تو جوزف کی آنکھیں پھیل گئی۔ اس نے کڑکدار آواز میں گرے ہنٹ سے کہا، کپتان، یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ درست ہے، مجھے پہلے ہی شٹ اپ۔ گرے ہنٹ نے بری طرح سے جھڑک دیا۔ جوزف بھی اگرچہ ایک آرمی افسر ہی تھا اور اب تک حالات کی مجبوری کے پیش نظر اس کے منہ سے اجتناب ہی برتتے ہوئے تھا، لیکن اس بار وہ بھی گرے ہنٹ کا سخت رویہ برداشت نہ کر سکا اور کڑک کر بولا، مسٹر گرے، اپنی زبان کو لگام دو۔ ہم بہت دیر سے تمہارا یہ بےہودہ رویہ برداشت کرتے ہوئے آ رہے ہیں۔ مت بھولو کہ ریٹا کا شوہر بھی تمہارے ہی جنگجو وحشی ملاحوں کی گولی کا نشانہ بنا ہے۔ اس کی بات پر گرے ہنٹ ہتے سے اکھڑ گیا اور فوراً اپنا پستول نکال لیا۔ وہ اس کی طرف مڑا اور نال جوزف کی پیشانی سے لگا دی۔ کیبن میں موجود چند کراہتی ہوئی آوازیں ابھری۔ مسٹر جوزف، اگر تم نے ایک لفظ بھی اپنے منہ سے نکالا تو میں تمہاری پیشانی میں سوراخ کر دوں گا۔ گرے ہنٹ نے صفاقانہ الفاظ اس قدر غصیلے انداز میں کہے تھے کہ اس کے منہ سے رال بہہ نکلی تھی۔ جوزف کو ایک لمحے کے لیے جیسے سانپ سونکھ گیا۔ اسی وقت وہ پلٹا اور ایک ملاح کو تحکمانہ درستی سے پاگل دیوانوں کی طرح چیخ کر بولا، اسے میرے کیبن سے لے جاؤ، اور اگر یہ دوبارہ یہاں نظر آئے تو میں اسے گولی مار دوں گا اور تمہیں بھی گولی سے اڑا دوں گا۔ دونوں تنومند ملاح اس کے حکم پر جیسے چابی بھرے کھلونوں کی طرح حرکت میں آئے اور جوزف کو بازو سے دبوچے دروازے کی طرف بڑھے اسے کھینچتے ہوئے باہر لے گئے۔ خبردار، اب اگر کوئی میرے معاملات میں بولا، میں اس جہاز کا کپتان ہوں اور یہاں صرف میرا ہی حکم چلے گا۔ غصے سے دھاڑتے ہوئے گرے ہنٹ نے دیگر لوگوں کو اپنے رہائشی کیبن میں چلے جانے کا حکم دیا۔ وہ سب ایک ایک کر کے باہر نکلتے چلے گئے۔ اب صرف وہاں چند ملاح رہ گئے تھے۔ گرے ہنٹ نے علی اور جیمز کو بھی ایک دوسرے سٹور نما کیبن میں ڈلوا دیا اور اپنے چند جنگجو مسلح پہرے داروں کو جزیرے کی طرف روانہ کر دیا کہ اگر ان کے اور بھی ساتھی ہوں تو انہیں زندہ یا مردہ پکڑ کر یہاں لے آئے۔ وہ سب فدویانہ انداز میں اس حکم کی تعمیل میں سر ہلاتے ہوئے کیبن سے نکلتے چلے گئے۔ ان سب کے جانے کے بعد گرے ہنٹ وہیں اپنی جگہ کھڑا کچھ سوچتا رہا۔ اس کے بعد اس نے پستول اپنے پتلون کی جیب میں اٹھسا، پیپے سے گلاس میں شراب انڈیلی
और अपनी मेज के पास आ बैठा। हाथ में पकड़े हुए गिलास से एक घूंट शराब पीने के बाद इसने मेज पर रखा और किसी गहरी सोच में मुस्तग़रिक हो गया। दूसरा घूंट शराब भरा तो इस वक्त इसका मुलाजिम राजन अंदर दाखिल हुआ। कोई हुक्म सरकार? उसके सामने हाथ बांधकर मोदीबाना अंदाज में बोला। राजन, चूरा दो मुझे, किरण ने होले से कहा। राजन ने फौरन अपनी बगैर आस्तीन वाली जैकेट की जेब में से एक कपड़े की थैली इसकी जानी बढ़ा दी। बैठ जाओ यहाँ, थैली इसके हाथ से लेकर ग्रेहैंड ने कहा। राजन खामोशी से इसके सामने वाली कुर्सी पर बैठ गया। ग्रेहैंड की नजरें इसके चिकने पड़े सियारू चेहरे पर जमी रही और साथ ही वो थैली की डोरी ढीली करने लगा। क्या सूरत हाल है? कुछ ठीक नहीं सरकार, वो इसी तरह झुके झुके सर से बोला। ग्रेहैंड के मुंह से निकला। इस वक्त इसकी वहशत बरसाती आंखों से अजीब तासुरात मुतरश्शिह हो रहे थे। फिर भी कुछ बताओ तो सही, पता तो चले कि अंदर मेरे बारे में क्या सोचा जा रहा है। कहते हुए इसने थैली के खुले सिरे से थोड़ा सा कच्चा तंबाकू अपनी हथेली पर डाला, थैली मेज पर रखी और दूसरे हाथ की हथेली से मसलते हुए राजन की तरफ झुके हुए चेहरे के साथ घूरने लगा। इनका ख्याल है कि आपकी नीयत ठीक नहीं है। राजन ने जैसे अटकट के इंकिशाफ किया। ग्रेहैंड ने खांसने के अंदाज में इस्तेहज़ाइया सा ठुसका मारा। इसी लहजे में बोला, मेरी नीयत को क्या हुआ है? खुलकर बोलो, क्या समझे हुए मुझे? राजन ने कुर्सी पर बैठे बैठे एक निगाह दरवाजे पर डाली, खड़ा हुआ और चंद कदम आगे बढ़ा। फिर कैबिन का दरवाजा थोड़ा खोलकर राजदाराना अंदाज में बाहर झांका। ग्रेहैंड गंभीर सी साकत नजरों से इसके हरकत सकनात का जायजा लेता रहा। राजन आहिस्तगी से दरवाजा बंद करके वापस पलटा और कुर्सी पर दोबारा पराजमान होने के बाद बोला। सरकार, उनका ख्याल है कि आप खजाने पर कब्जा जमाना चाहते हैं। अपने खादिम खास के इस इंकिशाफ पर ग्रेहैंड पहले तो जरा सा चौंक सा गया, फिर चंद लम्हे इसके चेहरे पर सन्नाटे की सी कैफियत तारी रही। इसके बाद इसने एक बदमस्त सा कहका बुलंद किया और मैनीखेज लहजे में बोला, इनका ख्याल तो गलत है मगर बुरा हरगिज नहीं। राजन ने कतरे चौंक कर सर उठाया और ग्रेहैंड की तरफ देखा। इनके इस इल्जाम ने मुझे एक नई राह सुझा दी है। तुम्हारा क्या ख्याल है राजन? ग्रेहैंड ने आखिर में ये कहते हुए इसकी तरफ देखा। राजन, जो अपने कप्तान की बात का मतलब कुछ कुछ समझने लगा था, अटके हुए जवाब दिया, मैं शायद आपकी बात का मतलब नहीं समझा। इसका अंदाज मोहतात था। ग्रेहैंड इसकी तरफ देखते हुए मक्कारी से मुस्कुराया और कुर्सी से उठ खड़ा हुआ। शराब का गिलास इसने मेज से उठा लिया। राजन भी खड़ा हो गया। ग्रेहैंड इसके करीब पहुंचे और गहरी नजरों से राजन के चेहरे की तरफ तकने लगा। फिर इसके कंधे पर हाथ रखकर भारी आवाज में बोला, तुम मेरी बात का मतलब अच्छी तरह समझ रहे हो? क्या मैं गलत कह रहा हूँ? नहीं सरकार, जैसा आपका हुक्म। राजन हकलाने लगा। तुम मेरा साथ दोगे ना? सरकार, मैंने कहा ना, जैसा आपका हुक्म। सारी जिंदगी ऐशो आराम में गुजरेगी हमारी, लेकिन सरकार, इतना बड़ा खजाना संभलेगा कैसे? ये मेरा काम है, बस तुम मेरा साथ दो। बाकी लोग ये सोचने की बात है। ग्रेहैंड ने रुख मोड़कर कुछ सोचने के अंदाज में खड़ा हो गया। इसने एक घूंट भरा। इसकी घनी भूरी भौंवों से ढकी हुई आंखों में इसरार भरी चमक हिलकोरे लेने लगी थी। शाहजमान कारवाने मुजाहिद का एक खालिस्तान जंगजू मिजाज और मुहतात तबा गुरीला था। इसने धमाके की आवाज सुनते ही रस्से को छोड़ दिया था। मुमकिन है ये गैर इरादी अमल रहा हो, मगर दूसरे ही लम्हे इसने अपने हल्क से चीख भी बुलंद की थी ताकि फायर करने वाले की तसल्ली हो जाए कि इसका निशाना खता नहीं गया था। एक जोरदार छपाके से पानी में गिरने के बाद ही इसने फौरन डुबकी लगा दी और दूसरी जगह से उभरा था। इसने पहले धीरे धीरे में अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा किया कि इसे मौत के सफाक पंजों में जाने से बचा लिया। अब वो पहले से भी ज्यादा मोहतात था, लेकिन इसे फिक्र अली और जेम्स की थी और वो भी उनकी नजरों में आ गए होंगे, बल्कि उसके लिए भी फिक्रमंद हो गए होंगे। इस दौरान ऊपर जहाज गर्शे पर बंदूकों के धमाके हुए। फिक्र मत करना दोस्तों, जमान का खून इतना सस्ता नहीं, मैं भी आ रहा हूं। वो जोश तले खुद कलामियां बड़बड़ाया और पानी में आहिस्ता आहिस्ता पैरों को चप्पू के अंदाज में चलाता हुआ जरा देर बाद निस्बतन महफूज मुकाम से एक झूलता रस्सा ताक कर इसे पकड़ लिया और ऊपर चढ़ता चला गया। ऐसे ही लम्हात में एक बार फिर बंदूकों के धमाकों की आवाजें सुनाई दी। इसका दिल यकबार की जोर से धड़कने लगा। वो समझ गया कि इसके दोनों साथी ऊपर अरशे पर अपने कदम जमा चुके थे और इन पर हमला कर दिया गया था। ये सोचते ही जैसे इसके तवाना बाजू में बिजली दौड़ गई। वो तेजी से ऊपर चढ़ता चला गया जब तक
وہ وہاں پہنچا معاملہ نپٹ چکا تھا۔ چند ایک مسلح افراد کے سوا اسے کوئی نظر نہیں آیا۔ اس کی تلوار پانی میں گر چکی تھی۔ وہ نہتہ ہونے کے باوجود خود کو کبھی نہتہ نہیں سمجھتا تھا، وہ صرف اپنے شیر دل جذبے کو ہتھیار سمجھتا تھا۔ اس نے عرشی کے ایک مقام پر چھپ کر سامنے اور دائیں بائیں کا نظارہ کیا اور پھر جھکا جھکا آگے کی طرف بڑھنے لگا۔ تھوڑی دیر پہلے اس عرشے پر کچھ مزید لوگوں کی چہل قدمی اور زور زور سے باتیں کرنے کی آوازیں آئی تھی، پھر خاموشی چھا گئی۔ اس نے کسی چیتے جیسی پھرتی کے ساتھ ایک تنومند ملاح کو جا دبوچا۔ وہ گڑبڑائے جوابی حملے کی نیت سے اپنی بندوق چھتیانے کی کوشش کی، مگر اب شازمان اسے کہاں موقع دینے والا تھا۔ ایک زوردار گھونسا اس کی کنپٹی پر رسید کر دیا اور ساتھ ہی اس کے منہ بھی ایک ہاتھ سے بند کر دیا تاکہ وہ چیخ نہ سکے۔ گھٹی گھٹی سی کراہ خارج کرنے کے بعد وہ ملاح ٹھنڈا پڑ گیا۔ شازمان نے اس کی بندوق چھین لی تھی اور دوبارہ آگے بڑھا ہی تھا کہ ایک اور شخص اس پر پل پڑا۔ اس کے ہاتھ میں موٹا سا سونٹا تھا۔ زمان اس پر بندوق سے حملہ نہیں کرنا چاہتا تھا، لہذا جیسے ہی وہ ملاح سونٹا تانے اس کے قریب آیا، زمان نے اپنے ہاتھ میں پکڑی ہوئی بندوق کو لٹ کی طرح گھما کر اس کے سر پر بجا دیا۔ ملاح کا سر کسی ناریل کی طرح تڑخا اور وہ تیرا کر گر پڑا۔ اس نے بصورت اپنی جگہ بدلی اور ایک تاریک کونے میں جا دبکا۔ چند ثانیے ارد گرد کی سنگن لیتا رہا، پھر خاموشی پا کر جہاز کی اس گوشے کی طرف رینگ گیا جدھر اسے ایک چھوٹا سا اسٹور نما کیبن نظر آیا تھا۔ اس نے دروازے کو دیکھا اور چونک گیا۔ اس پر بڑا سا زنگالو تالا لگا ہوا تھا۔ لکڑی کے پٹ متوازی جھریاں بنی ہوئی تھی۔ اس نے ایک جھری سے آنکھ چپکائی تو بری طرح چونکا۔ اندر مدھم روشنی میں اپنے دونوں ساتھی علی ریحان اور کیپٹن جیمز کیبن کی حالت کے سیلن زدہ فرش پر پڑے نظر آئے۔ زمان نے پرسوچ انداز میں اپنے ہونٹ بھینچ لیے۔ امپارا کوئی عام لڑکی نہیں تھی، ورنہ اتنے سارے وحشی جنگلیوں کو دیکھ کر مارے خوف کس کا دم ہی نکل جاتا۔ جنگلی تقریباً برہنہ تھے۔ انہوں نے بھورے کپڑے کی لنگوٹ باندھ رکھی تھی۔ ان کی کمر تک لنگوٹ نما کپڑا بندھا ہوا تھا۔ وہ سب کے سب مختلف نوعیت کے نیکلس اور بازو بند پہنے ہوئے تھے۔ بعض نے اپنے جسم پر رنگ بھی کیا ہوا تھا اور کئی نے سبز پتے بازو پر بھی باندھے ہوئے تھے۔ بعض کا جسم راکھ ملنے کی وجہ سے بھورا ہو رہا تھا، لیکن ان میں سب سے چھوٹی بات ان کے بالوں کا انداز تھا، اور بیشتر کے بال ویگوں سے بھی زیادہ گھنے اور سخت لگ رہے تھے۔ جو گنجے تھے، ان کی چندیاں چمک رہی تھی۔ امپارا کو انہوں نے جال کے جھولے میں پھنسا کر بانس کے لمبے ڈنڈوں سے کندھوں پر اٹھا رکھا تھا۔ وہ اسے لے کر جزیرے کے اندر کافی دور تک لے آئے۔ یہاں جا بجا الاؤ روشن تھے اور مچھلیں بھی روشن تھی۔ ان کی روشنی میں امپاروں کو اطراف میں پھونس اور کھپریل کے جھونپڑ دکھائی دیے۔ وہاں بھی اسے مختصر ستر پوشی میں جنگلی مرد، عورتیں اور بچے سبھی نظر آئے۔ ایک بڑے سے کھلے میدان میں جھولا رکھ دیا گیا، مگر جال سے امپارا کو نہیں نکالا گیا۔ وہ ابھی تک مزاحمت کے لیے ہاتھ پاؤں چلا رہی تھی۔ تمام قبائلی اس کے گرد مجمع لگائے اکٹھے ہو گئے، شاید انہیں کسی کا انتظار تھا۔ یہی وہ وقت ہے جب فضا میں ایک عجیب سی آواز ابھری۔ اس آواز کو سنتے ہی تمام لوگ دائرے کی صورت میں کئی قدم پیچھے ہٹ گئے۔ امپارا کو نہ جانے کیوں پہلی بار خوف کے عجیب سے احساس سے نے آن گھیرا تھا۔ معزز سامعین حضرات، یہ عجیب و غریب داستان ابھی جاری ہے۔ واقعات اگلی قسط میں دیکھتے رہیے اردو کلاسک۔ اللہ حافظ۔